के साथ मैं आपकी होस्ट सना हारून। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत के साथ होंगे। मेरे जो को होस्ट हैं रोहेल, उनके फादर की तबीयत कुछ नासाज है जिसकी वजह से आज वो नहीं आए। आप तमाम नाज़रीन से भी दरख्वास्त है कि उनकी सेहतियाबी के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जल्द मुकम्मल सेहतियाबी अता करे। नाज़रीन, इंसान के अंदर 3 खूबियाँ जो हों तो उसे बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, नर्म मिजाज और मीठी ज़बान। तो अपनी ज़बान को मीठा रखिए, शीनी ज़बान इस्तेमाल कीजिए, लोगों का एहसास कीजिए, नरम दिल रखिए। आपको अल्लाह ताला अगर इज़्ज़त से नवाजता है, आप किसी भी तरक्की की किसी भी मंजिल पे आप हों, आप किसी भी शोबे में हों, आप किसी भी ओहदे पर फाइज हों, लेकिन आपके मिजाज के अंदर नरमी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अल्लाह ताला भी उन्हीं लोगों को ज़्यादा नवाजता है जो अपने मिजाज के अंदर नरमी रखते हैं, अपने आप को डाउन टू अर्थ रखते हैं। वो कहते हैं ना कि फलदार दरख्त हमेशा झुका हुआ होता है। तो अपने मिजाज को ठंडा रखिए, ज़बान को मीठा रखिए, लोगों के लिए आसानियाँ बांटने वाले बनिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे, आप लोगों का जो इंटरेस्ट होता है सबसे ज़्यादा कारोबारी दुनिया से बात कर लेते हैं। स्टॉक एक्सचेंज की बात कर लेते हैं। आपको बताएंगे कि स्टॉक एक्सचेंज का कारोबारी जो दिन रहा वो मनफी रहा। 100 इंडेक्स में एक कमी देखी गई। कराची स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी का मनफी दिन रहा, जहाँ 100 इंडेक्स में कमी भी देखी गई। कारोबारी दिन के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 658 पॉइंट्स की कमी के बाद 1,13,836 पॉइंट्स पर बंद हुआ। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मंसूर ज़िया, जो कि वहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज में मौजूद होते हैं और हमें स्टॉक के हवाले से रोज़ाना की बुनियाद पर अपडेट्स देते हैं। क्या इस वक्त मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, कौन से जो सेक्टर्स हैं वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मंसूर ज़िया, गुड मॉर्निंग। कैसे मिजाज हैं आपके, खैरियत से हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसी हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। जी मंसूर, बताइएगा कि आपके मुताबिक केसी 100 इंडेक्स जो है इसमें मनफी का रुझान देखा गया। कल जब इख्तिताम हुआ मार्केट का तो उसमें कुछ पॉइंट्स में कमी भी देखी गई। इस वक्त आप क्या देख रहे हैं कि कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जो आउट परफॉर्म कर रहे हैं? जी बिल्कुल, आज जब दिन का आगाज हुआ है कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज, तो स्टॉक मार्केट में एक बार फिर जो है इसका मजबूत आगाज हुआ है। 575 पॉइंट के इजाफे से स्टॉक मार्केट जो है 1,14,411 के ऊपर जो है वो ट्रेड कर रहा है, जबकि गुज़िश्ता रोज जब मार्केट का इख्तिताम हुआ है तो 1,13,836 पर इसका इख्तिताम हुआ है, जबकि कल जो हाईएस्ट रेट गया था ट्रेड का वो 1,14,418 के ऊपर जो मार्केट की वो जा चुकी थी। लेकिन उसके बाद हमने मंदी देखी है, जिसके बाद जो है ये 1,13,836 पर बंद हुआ है। लेकिन आज दिन के आगाज में हम ये देख रहे हैं कि स्टॉक मार्केट का मजबूत आगाज हुआ है। हर थोड़े टाइम बाद जो है पॉइंट में जो है वो इजाफा हो रहा है। अगर हम बात करें तो अच्छे इकोनॉमी सेक्टर जा रहे हैं, WTI, हेस्टोन और दीगर जो सेक्टर्स हैं, एफिलिएट के कुछ सेक्टर्स के अंदर हम देख रहे हैं कि नुमाया जो है पॉइंट्स के अंदर इजाफा हो रहा है। और आज माशी तजियाकार जो है उनके मुताबिक ये है कि आज हो सकता है कि स्टॉक मार्केट जो है वो मजबूत अंदाज के अंदर जो है वो आज जारी रहेगी। अगर बीच में अप डाउन आते हैं तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये सेशन होते हैं, 2 सेशन होते हैं, इसके अंदर ये चीजें चलती है। माशी तजियाकार के मुताबिक जो है हुकूमत जो है उसकी सिंध में जो माशी पॉलिसी है उसके मुताबिक जो है सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हो रहा है। अगर हम बात करें SIFC के इकदाम हो गए, टेक्सटाइल हो गए, IT बरामदात में इजाफा हो गया, पॉलिसी रेट और महंगाई में कमी से स्टॉक मार्केट के सरमायाकारों को काफी ज्यादा फरोख मिल रहा है। जी अच्छा, आपने गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की बात की, तो रीसेंट जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं, क्या जो टैक्स रिफॉर्म्स की अगर बात की जाए तो उसमें जो इंसेंटिव्स है तो क्या उसका स्टॉक मार्केट पर असरअंदाज वो हो रही हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत की जो टैक्स पॉलिसीज है उसके अंदर और महंगाई की शरह को कम करने के अंदर और सिंगल डिजिट पर लाने के ऊपर जो बातें हो रही है, काफी ज्यादा जो है इसके पॉजिटिव स्टेज जो है वो हमें देखने को मिल सकते हैं। जबकि जिससे कि अगर हम सनतकारों के हवाले से बात करें, चाहे छोटे ताजिर हो या बड़े ताजिर हो, सबकी डिमांड यही है कि महंगाई को सबसे पहले जो है वो सिंगल डिजिट के ऊपर लेकर आए। और इसके अलावा जो हम मॉनेटरी पॉलिसी होने जा रही है उसके अंदर तजियाकार काफी ज्यादा ये कह रहे हैं कि उनके मुताबिक जो है जो उसका माशी सूरत हाल चल रही है पॉइंट वही जो है उनको उसी हवाले से मॉनेटरी पॉलिसी को मुरतब किया जाए, ताकि आइंदा जो माशी हालात हो पाकिस्तान के इस साल के ऊपर वो काफी ज्यादा बेहतर हो। क्योंकि गवर्नर स्टेट बैंक के मुताबिक उन्होंने कहा था कि जनवरी के अंदर जो है महंगाई जो है वो कुछ कम नजर आएगी, लेकिन 2025 में हम देख रहे थे शुरू के जो महीने होंगे उसके अंदर महंगाई के अंदर इजाफा हो सकता है, लेकिन फिर उसके बाद दोबारा इस साल
से इख्तिताम तक जो है महंगाई को काबू कर लिया जाएगा और स्टॉक मार्केट जो है वो भी बढ़ोतरी की तरफ जाएगी और महंगाई सिंगल डिजिट की तरफ आ जाएगी। इस साल 2025 के इख्तिताम तक जो है महंगाई को काफी ज्यादा कंट्रोल कर लिया जाएगा, लेकिन साथ साथ उन्होंने ये इशारा दे दिया था कि इस साल के आगाज से लेके और इसके मिड तक जो है महंगाई की शरह जो है वो थोड़ी बहुत जो है इसमें इजाफा देखने को मिल सकता है। अच्छा मंसूर, अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात करते हैं तो जो ग्लोबल ऑयल प्राइसेस हैं उसका इंटरनेशनल मार्केट ट्रेंड का केसी जो कराची स्टॉक एक्सचेंज है उस पर क्या, उसकी परफॉर्मेंस पर क्या असर पड़ता है और क्या फॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं अभी इंटरेस्ट ले रहे हैं इन्वेस्ट करने के लिए? जी बिल्कुल, जो जितने भी हालात होते हैं इन्वेस्टर का सारा जो दारोमदार होता है मुल्क की सियासी सूरत हाल के ऊपर होता है। और ऑयल जो आपने बात करी, जितने भी पैकेज के अंदर जो आलमी मार्केट के अंदर जो कमी हुई जिसके अंदर तो देखने में आई, अभी जो प्राइस जो बढ़े हैं इंक्रीज किए गए हैं, तो जाहिर सी बात है जब भी ये प्राइस बढ़ते हैं उसका असर एक छोटे से छोटे अगर आप बात करें तो सबसे पहले जो इसका जो असर होता है वो ट्रांसपोर्ट की किराए के अंदर बढ़ जाता है। आम शख्स जो होता है उसकी जिंदगी के ऊपर इसका बहुत ज्यादा असर होता है। कहने को तो ये सिर्फ 2-3 रुपए होते हैं लेकिन ये बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल होते हैं और इसके साथ साथ जो पॉइंट पे इजाफा कर दिया जाता है उसमें अव्वल हमारा ये होता है कि 3 रुपए आचार्य कुछ पैसों का इजाफा किया जाता है, तो पैसे भी जो है वो बहुत ज्यादा मालियत रखते हैं। तो लिहाजा एक आम आदमी से लेकर बड़े ताजिर तक हर कोई इससे मुतासिर होता है। जो आमद रफ्त होता है, जो ट्रांसपोर्ट के अंदर सामान लाया जाता है, तमाम उसका महंगाई के ऊपर बहुत ज्यादा असर पड़ता है। और ये सारी सूरत हाल हम देख रहे हैं कि इसका अंदाजा हो रहा है कि जो गवर्नर स्टेट बैंक के जो बयान थे कि महंगाई में इजाफा होगा, ये तमाम अवामिल जो है, तमाम फैक्टर जो है कहीं ना कहीं जो साल के इख्तिताम तक और उसके तो बीच तक हमें नजर आएगी कि अप एंड डाउन चलता रहेगा और महंगाई की सूरत हाल हमें ऐसी देखने में नजर आएगी। तो आप ओवरऑल अगर हम बात करें ताजिरों के हवाले से, सरमायाकारों के हवाले से, ओवरसीज पाकिस्तानियों के हवाले से, तो जाहिर सी बात है उनको इन्वेस्ट करना है, उनको कारोबार के अंदर करना है और कुछ हुकूमत की जानिब से पॉलिसीज ऐसी मुरतब की जा रही है जिसके बाद आपको अब जो अपना पैसा जो बैंकों में आपने रखा हुआ है उसको आपको बाहर निकाल के उसको रोलिंग पे लेकर आना होगा, कोई ना कोई कारोबार करना पड़ेगा। क्योंकि पहले अब लोग अब देखते थे बैंकों के अंदर पैसा रखवा देते थे, रिजर्व कर लेते थे और उनको जो उसके ऊपर जो टैक्स मिलता था, जो सूद मिलता था, उसके ऊपर तो आगे अपना कारोबार करते थे। लेकिन अब कुछ पॉलिसी ऐसी आ रही है जिसके बायस जो है जो अकाउंट होल्डर्स हैं वो अपना पैसा वहां से निकालेंगे और उसको जो है किसी न किसी कारोबार के अंदर लगाएंगे। और कारोबार की अगर हम बात करें पाकिस्तान के अंदर तो सबसे ज्यादा कारोबार जो चलता है वो प्रॉपर्टी का कारोबार चलता है, रियल एस्टेट का कारोबार चलता है। तो इस काम के अंदर जो काफी ज्यादा आपको 3-4 सेक्टर ऐसे मिलेंगे जहाँ पे आपको सिविल सेक्टर हो गया, सरिये का सेक्टर हो गया, इसके अंदर जो है आपको काफी ज्यादा जैसे बढ़तरी जो है वो नजर आएगी। इसी से आपको पॉइंट्स के अंदर भी इजाफा देखने को मिलेगा और इसी से ही आपके स्टॉक मार्केट जो हो गई और दूसरा जो आपका पैसा रोलिंग में रहेगा उसके अंदर इजाफा होता रहेगा। जी अच्छा मंसूर, ये बताइएगा कि जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए अभी कितना रिस्की है इन्वेस्ट करना, या कोई मखसूस सेक्टर्स हैं जिसमें इन्वेस्ट करना उनके लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल साबित हो सकता है? जी छोटे ताजिर जो है उनका मुतालबा सबसे पहले यही था कि उनको शरह सूद के अंदर जो है वो कमी लाई जाए और जैसे कि ये देखने में भी आ रहा है कि शरह सूद के अंदर जो है वो कमी की जा रही है। और मजीद अभी जो लोग थोड़ा बहुत वेट कर रहे हैं वो अब जो मॉनेटरी पॉलिसी का जो ऐलान होने वाला है उसका वेट कर रहे हैं। उसमें सारी सूरत हाल जो है उस मॉनेटरी पॉलिसी के बाद आने वाली, क्योंकि जितने भी छोटे ताजिर हैं वो अपना पैसा जब भी इन्वेस्ट करते हैं तो इन तमाम हालात के मद्देनजर रखते हुए ही करते हैं और अपने उनके पास एक लिमिटेड अमाउंट होता है, लिमिटेड बजट होता है, उसको देखते हुए उनका पूरा दारोमदार उस पर डिपेंड करता है। तो अभी जैसे कि ये बताया जा रहा है कि मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान होगा और उसके अंदर जो भी अशारिया माशी हालात जो है वो निकलकर सामने आएंगे, उसी को देखते हुए वो अपने आइंदा का लायामल जो है वो तय करेंगे और उसी के बाद जो है वो उसके ऊपर तमाम जो है उसका जायजा लेने के बाद अपना पैसा जो है इन्वेस्ट करेंगे, कहाँ पे सेक्टर में करेंगे। ये पूरी पॉलिसी जब आ जाएगी, मुरतब हो जाएगी तो कबल अज़ वक्त होगा अभी इस बारे में पूरा कहना है। क्योंकि तमाम जब छोटे ताजिरों से हमारी बात हुई है, स्मॉल इंडस्ट्रीज से बात हुई है, तो उनका कहना यही कि हम इंतजार कर रहे हैं मॉनेटरी पॉलिसी का। उसी के बाद जो आप ये देख सकेंगे कि हुकूमत ने क्या जो हमारी तजावीज़ है उसके ऊपर कितना अमल किया, जो हमने उनको तजावीज़ दी है उसके ऊपर वो उन्होंने जो हमारे उनको लेकर आए कि नहीं लेकर आए, जो उन्होंने कहा कि महंगाई को सिंगल डिजिट पे लेकर आए और शरह सूद कम से कम कर दी जाए, तो उसी के बाद जो सारी सूरत हाल सामने आएगी। मंसूर, अगले चंद माह में आप किसी का जो स्टॉक का जो है फ्यूचर क्या देख रहे हैं? जो नए इन्वेस्टर्स हैं, एक्सपर्ट्स उनको क्या मशवरा देंगे कि उनको कौन सी स्ट्रैटेजीज अपनानी चाहिए? जी बिल्कुल, स्टॉक एक्सचेंज एक्सपर्ट से हमारी बात हुई है और जो हमने खुद इसका तजवीज़ लगाया कि स्टॉक मार्केट आपने भी देखा हुआ कि जहाँ 1 लाख पॉइंट से इजाफा किया, चल महीनों के अंदर तकरीबन 40,000 पॉइंट से इजाफा देखने में आया। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि स्टॉक मार्केट के अंदर 1,18,000 पॉइंट तक पहुंच गए। फिर उसके बाद हमने देखा कि इसमें डिक्रीज होना शुरू हुआ
اور ابھی جو ہے تقریباً 1,14,700 پوائنٹس کے اوپر جو ہے یہ ٹریڈ کر رہا ہے اس وقت. تو لہٰذا مہنگائی کی صورتحال جو ہوگی اس کے اوپر ہی تمام صورتحال جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا. ڈپینڈ کرتی ہے. اور ابھی جو اسٹاک ایکسچینج ایکسپرٹ ہے انہوں نے اپنی رائے دے دی. ان کا کہنا یہی ہے کہ یہ مارکیٹ اس ٹائم اپ اینڈ ڈاؤن جو ہے وہ چلتی رہے گی. مارکیٹ جو ہے بہرحال بہت زیادہ اب اس کے اندر نہیں دیکھیں گے کیونکہ کسی طرح اس سے بندی دیکھنے میں آئے گی. ہاں ضرور اپ اینڈ ڈاؤن اس کے اندر چلے گا, تھوڑا بہت ہوتا رہے گا, لیکن یہ مارکیٹ اپنا ایک مستحکم رہ سکتی ہے, ایک اسٹیبل رہ سکتی ہے. لیکن کچھ مہینے کے اندر جو ہے اسٹارٹنگ کے اندر جنوری کے بعد سے ہمیں اصل صورتحال جو ہے سامنے نظر آئے گی, کیونکہ اس کے اندر جب مانیٹری پالیسی کا اعلان ہو جائے گا اور اس کے بعد جیسے کہ گورنرشپ بینک کا بیان ایک بہت زیادہ خاص اہمیت رکھتا ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے تمام صورتحال واضح ہوگی. فروری کے بعد سے کچھ جو ہے پوائنٹ کے اندر جو ہے کمی بھی دیکھی نہیں آ سکتی ہے, لیکن اسٹاک مارکیٹ جو ہے اسی طرح برقرار رہے گی. لوگوں کو اپنا پیسہ انویسٹ کرنا ہے, لوگ کاروبار کریں گے تو ظاہر سی بات ہے جب ان کا پیسہ جب آئے گا استعمال کے اندر تو کہیں نہ کہیں وہ شیئر خریدیں گے اور دیگر ان چیزوں کے اندر پیسہ لگائیں گے. تو کہیں نہ کہیں یہ مارکیٹ ٹھیک ہے منصور ضیاء, آپ کا بے حد شکریہ. آپ نے بہت ہی ڈیٹیل میں جو ہے ساری انفارمیشن دی, اسٹاک کے حوالے سے آپ نے بتایا. اور جب ہم اسٹاک کی بات کرتے ہیں تو کرنسی ڈپریسیشن کی بھی بات ہوتی ہے, اور جب کرنسی کی بات ہوتی ہے تو ہم ڈالر کی بات کرتے ہیں. ناظرین آپ کو بتائیں گے کہ انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے مہنگا ہو گیا ہے. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 5 پیسے کا اضافہ دیکھا گیا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق انٹر بینک تبادلے میں ڈالر 278 روپے 77 پیسے پر بند ہوا. گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 278 روپے 72 پیسے پر بند ہوا تھا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا بھاؤ 15 پیسے اضافے سے 280 روپے 68 پیسے ہے. جناب جب ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے, ابھی جیسے کہ منصور ضیاء بھی بات کر رہے تھے, تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جب مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے تو لوگوں کے لیے تھوڑی سی پریشانی کا باعث بنتا ہے. تو اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو اکانومسٹ ہیں, معاشی تجزیہ کار ہیں میاں عمران. السلام علیکم عمران صاحب, اینڈ ویری گڈ مارننگ ٹو یو, ویلکم ٹو آور شو. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ڈالر پھر مہنگا ہو گیا ہے, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ جب ڈالر مہنگا ہوتا ہے تو تمام چیزوں کا امپیکٹ آتا ہے, اور جب تمام امپیکٹ اشیاء خوردنوش یا عام روزمرہ کی چیزوں پر آتا ہے تو ایک عام آدمی کی زندگی بڑی متاثر ہوتی ہے. تو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ ان تمام صورتحال کو؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو جو ڈالر مہنگا ہونے کی بات ہو رہی ہے تو اس حوالے سے میں بتاتا چاہوں کہ اگر ڈالر 5 پیسے 10 پیسے 50 پیسے ایون کہ 1 روپیہ بھی زیادہ یا کم ہوتا ہے تو یہ ہماری روزمرہ روٹین میں کوئی اتنا امپیکٹ نہیں ڈالتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم پچھلے 1.5 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر میں تھوڑی بہت روز کی چینجز تو آتی ہیں, کبھی 5 پیسے مہنگا, کبھی 20 پیسے, کبھی 5 پیسے سستا, اور اس طرح سے. تو یہ جو فگر ہے میں سمجھتا ہوں یہ ایک سٹیبل فگر ہے. تھوڑا بہت چینج روز جو ہے وہ آنا ضروری ہوتا ہے. فریکشنز میں اگر چینج آ رہا ہے تو وہ بہت نامنل ہوتا ہے اور اس کا زیادہ امپیکٹ نہیں ہوتا. ہاں جہاں تک بات ہے مہنگائی کی اور جہاں تک بات ہے عام آدمی کی قوت خرید کی, تو وہ ایک مسئلہ ضرور ہے. جو مہنگائی ہے وہ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق, ان کی کیلکولیشنز کے مطابق کم تو ہو رہی ہے, لیکن عام آدمی کو اس کا فائدہ اس طرح سے نہیں ہو رہا کہ عام آدمی کی قوت خرید کم ہو گئی ہے. مہنگائی جو کم ہو رہی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ عام آدمی کی قوت خرید کم ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے وہ خرید نہیں پا رہا ہے اور چیزیں سستی ہیں. یعنی کہ چیزیں سستی کرنی پڑ رہی ہیں لیکن عام آدمی پھر بھی اس کو پرچیز نہیں کر پا رہا. سر کہاں سستی ہیں سر؟ پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے, بجلی مہنگی ہے, گیس مہنگی ہے, تو کہاں سے سستا ہوا ہے سر؟ گراؤنڈ ریالٹیز بہت ڈفرینٹ ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں کہ کچھ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آٹے کی قیمت میں اگر دیکھیں, چینی کی قیمت, اشیاء خوردنوش کی قیمت میں کچھ تھوڑی بہت جو کمی کی گئی ہے, اس کی وجہ سے یہ مہنگائی کا امپیکٹ جو 38% سے 4% تک لانے کی بات کرتے ہیں, یہ کیلکولیشن کی وجہ سے ہے. اور شرح سود جو کم کی گئی ہے یہ اس کا بھی ایک امپیکٹ ہے مہنگائی کے اوپر. لیکن گراؤنڈ ریالٹی نو ڈاؤٹ کہ مختلف ہے. عام آدمی کی جو قوت خرید ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے مہنگائی جو ہے وہ اس وقت گراؤنڈ پر تو موجود ہے. لیکن آنے والے دنوں میں جیسے شرح سود ہے وہ مزید کم ہوتی دکھائی دے رہی ہے. عام آدمی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی اور اس کو سمجھ میں آنی بھی نہیں چاہیے, کیونکہ اس کا بریڈ اینڈ بٹر جب تک چل رہا ہے, جب تک اس کو بریڈ اینڈ بٹر کے لیے پیسے مل رہے ہیں, اس کے افورڈ میں آ رہا ہے, تو اس کے لیے مہنگائی نہیں ہوگی. لیکن ابھی تک صورتحال جو ہے وہ مہنگائی کی وجہ سے زیادہ اچھی نہیں ہے.
اور اگر ہم ڈالر کو دیکھیں تو آنے والے دنوں میں بھی جو ڈالر ہے وہ زیادہ ہمیں کم یا زیادہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. آنے والے دنوں میں ڈالر کا یہی ریٹ رہے گا. لیکن اگر آنے والے دنوں میں مزید حکومت شرح سود کو کم کرتی رہتی ہے تو تھوڑا بہت مہنگائی پہ امپیکٹ آ سکتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت حکومت کو حقیقی معنوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بجلی کی قیمتوں کو کم کرنے کی ضرورت ہے. آپ شرح سود جتنی چاہے کم کر لیں, اپنے کاغذات میں, اپنے اعداد و شمار میں مہنگائی کو جتنا چاہے کم کر لیں, جب تک ہم پیٹرولیم پرائسز اور جب تک ہم بجلی کی قیمتوں کو کم نہیں کریں گے, نہ ہی عام آدمی کو فرق پڑے گا اور نہ ہی ہماری انڈسٹری چل سکے گی. اس وقت پاکستان کو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ بجلی کی قیمتیں ہیں. ہم بجلی کی قیمتیں اگر کم نہیں کریں گے, بنگلہ دیش اور بھارت کے مطابق اگر ہم 9 سینٹس تک بجلی کی قیمت نہیں لے کر آئیں گے تو پاکستان میں انڈسٹری نہیں چل سکے گی, ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھ سکیں گی. ہمارے یہاں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ حکومت بھی نئے نئے پروگرامز لے کر آ رہی ہے, اڑان پاکستان پروگرام لے کر آ رہی ہے, کبھی کوئی آفرز لے کر آ رہی ہے کہ ہم پاکستان میں ایکسپورٹس کو بڑھائیں گے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان میں انڈسٹری چلے, اور موجودہ حالات میں پاکستان میں انڈسٹری چلنا انتہائی مشکل ہو چکا ہے. حالانکہ شرح سود کو تقریباً 10% تک کم کر دیا گیا ہے, اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈسٹری میں وہ ہلچل نہیں ہے. کنسٹرکشن کا جو کاروبار ہے ہم وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی بہت بری طرح امپیکٹ ہوا ہے. ابھی یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ 10% تک اگر شرح سود کم ہوگی تو لوگ بینکوں سے پیسہ نکالیں گے اور کنسٹرکشن میں یا پھر ریئل اسٹیٹ میں لگائیں گے. وہ بھی ایک فیکٹر جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے, اور اس طرح سے ریٹرن نہیں آ رہا ہے, اس طرح سے لوگوں کا رجحان اس طرف نہیں بڑھ رہا ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ نے کنسٹرکشن کے اوپر بھی جو ٹیکسز لگا دیے ہیں تو عام آدمی تو اس میں انویسٹ کر ہی نہیں سکتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان سے جو حالات کو دیکھتے ہوئے جو پیسہ ہے وہ دبئی کنسٹرکشن کے لیے اور ریئل اسٹیٹ کے لیے منتقل ہو رہا ہے. اس نے پاکستانی اکانومی کو بہت بری طرح ڈیمیج کیا ہے, اور کہیں سے بھی جو سپیس ہے وہ نہیں نکل رہی. اگر لوگ بینکوں سے پیسہ نکال رہے ہیں تو وہ پیسہ وہ ریئل اسٹیٹ میں نہیں لگا رہے, انڈسٹری میں نہیں لگا رہے, وہ پیسہ دبئی منتقل کر رہے ہیں اور وہاں پر ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کیا جا رہا ہے. دس از دا مین ریزن کہ پاکستان میں اس وقت اکانومی کے اندر اتنی شرح سود کم ہونے کے باوجود بھی اس طرح سے ہلچل دکھائی نہیں دے رہی ہے. سر اس کا آپ کو کیا لگتا ہے, کیونکہ پرائم منسٹر شہباز شریف بھی بڑے پر امید ہیں اور اس حوالے سے کہ جو شرح سود کو سنگل ڈیجٹ میں لانے کے لیے کافی کوشاں ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ شرح سود میں اس حد تک کمی ہو جائے کہ وہ سنگل ڈیجٹ میں آ جائے. لیکن سر اگر ڈالر پہ ہم پھر واپس آتے ہیں, ڈالر کی ہم بات کر رہے تھے, تو اس کے پیچھے کیا ریزنس ہیں, واٹ آر دا ریزنس بیہائنڈ کہ وہ ڈالر اتنا انکریز ہوتا ہے؟ کیا فوریکس جو ریزروز ہیں اس کی کمی کے باعث ہے, یا آئی ایم ایف کا جو لون ہے اور ان کے جو کنڈیشنز ہیں وہ اتنے زیادہ اسٹرکٹ ہیں وہ ریزن ہے, یا امپورٹ اور جو ایکسپورٹ کی اگر بات کر لیں اس کا امبیلنس ہونا ہے؟ یہ کون سے ریزنس ہیں جس کی وجہ سے جو ہے ڈالر جو ہے انکریز ہو جاتا ہے؟ دیکھیں, پاکستان میں جو ڈالر کا انکریز ہونا ہے وہ آپ کی امپورٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ سب کا سب اسٹیٹ بینک کے کنٹرول میں ہے. پاکستان میں اگر انٹر بینک میں ڈالر انکریز ہو رہا ہے تو یہ اسٹیٹ بینک کی مرضی سے ہو رہا ہوتا ہے. اگر تو گرے مارکیٹ میں ڈالر اوپن ہو رہا انکریز ہو رہا ہے تو یہ آپ کی منی لانڈرنگ کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے اور آپ کی اسمگلنگ کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے. لیکن اگر انٹر بینک میں ڈالر زیادہ ہو رہا ہے تو یہ سیدھا آپ کی جو اس کی ذمہ داری ہے وہ اسٹیٹ بینک کی ہے, کیونکہ اسٹیٹ بینک اس کو بڑھاتا ہے. اب جو ڈالر ریٹ بڑھنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کی امپورٹس کا بل زیادہ ہو جاتا ہے. آپ کو سر سوری خطۂ کلامی کی معذرت, یہاں میں آپ کو روکوں گی. سر آپ ہمارے ساتھ لائن پر رہیے, آپ سے بات کریں گے. ناظرین آپ کو یہاں بتاتے ہیں تھوڑا سا گولڈ کے حوالے سے, سونے کی قیمت میں بھی مزید اضافہ ہو گیا ہے. سونے کی قیمت میں آج مزید اضافہ دیکھا گیا ہے. سونے کی قیمت فی تولہ قیمت جو ہے وہ 1400 روپے کا اضافہ ہوا ہے. اس اضافے کے بعد ملک میں فی تولہ سونے کی قیمت 2,82,200 روپے ہے. ملک میں 10 گرام سونے کی قیمت 1200 روپے اضافے سے 2,41,941 روپے ہے. عالمی بازار میں سونے کی قیمت $13 اضافے سے $2,703 فی اونس ریکارڈ کیا گیا ہے. ناظرین یہاں وقت ایک بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو پھر اس پہ مزید بات کریں گے. اسٹے ود اس.